बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खुश आमदीद आप सबको हमारे चैनल पर। अगर आप एहसास प्रोग्राम बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम BISP 81 कतर या अपनी नई किस्त के बारे में मालूम हासिल करना चाहते हैं तो आज की ये वीडियो आपके लिए बहुत अहम है। आज हम बात करेंगे 2026 की नई किस्त के बारे में। 14,500 रुपये की बात कहाँ से आई, अपनी अहलियत कैसे चेक करनी है, 81 कतर से रकम और पेमेंट की मालूमात कैसे हासिल करनी है और अगर रिकॉर्ड ना आए तो क्या करना है। वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, कोई भी अहम मालूमात रह ना जाए। 14,500 रुपये की किस्त की हकीकत। सबसे पहले एक बहुत अहम बात समझ लें कि 12 जनवरी 2026 के सरकारी बयान के मुताबिक इस वक्त BISP की रकम 13,500 रुपये थी और इसे 14,500 रुपये बेनज़ीर कफ़ालत की किस्त करने का ऐलान किया गया था। इसलिए अगर सोशल मीडिया पर आपको ऐसी वीडियो या पोस्ट नज़र आ रही हैं जिनमें कहा जा रहा है कि हर ख़तून को लाजमी तौर पर 14,500 रुपये मिल चुके हैं तो सिर्फ ऐसी पोस्ट देखकर यकीन ना करें। अपनी असल रकम की अदायगी की सूरत हाल सरकारी 81 कतर पोर्टल या BISP के सरकारी पैगाम से चेक करें। BISP की मौजूदा सरकारी वेबसाइट पर प्रोग्राम और अदायगियों से मुतल्लिक मालूमात फराहम की जाती है। 81 कतर से रकम कैसे चेक करें। अब आते हैं सबसे अहम सवाल की तरफ। 81 कतर से अपनी रकम या अहलियत कैसे चेक करें। BISP की सरकारी 81 कतर वेब पोर्टल मौजूद है जहां शनाख्ती कार्ड नंबर के ज़रिए घराने की अहलियत मालूम की जा सकती है। सबसे पहले अपने मोबाइल नंबर इंटरनेट ब्राउज़र खोलें और फिर 81 कतर वेबसाइट की सरकारी पोर्टल खोलें। वहां आपको शनाख्ती कार्ड नंबर दर्ज करने का ऑप्शन नज़र आएगा। 13 हिंसों वाला CNC नंबर दर्ज करें। इसके बाद तस्वीर में दिया गया कोड दर्ज करें और फिर अपना रिकॉर्ड चेक करें। सरकारी वेब पोर्टल 81 कतर BISP की वेबसाइट पर सबसे आसान है। अगर आप 81 कतर पर आपका रिकॉर्ड आ जाए तो अगर आपका रिकॉर्ड मौजूद है तो आपके अहल करार दी गई है तो गाजी की सूरत हाल के मुताबिक आपको आगे की मालूमात मिल सकती है। BISP के मुताबिक मुस्तहिक खातानों को अदायगी से मुतल्लिक सरकारी मसूल होता है, SMS मसूल होता है 81 कतर से। इसलिए अगर आपको 81 कतर से पैगाम मसूल हुआ है तो इसकी तफसील गौर से पढ़ें और सिर्फ इस सूरत में अदायगी मरकज़ पर जाने की हिदायत पर अमल करें जब आपकी अदायगी जारी होने की इत्तला हो। BISP ने वज़ाह किया है कि 81 कतर ही सरकारी नंबर और दूसरे नंबर से आने वाले मशकूर पैगाम से मुहतात रहिए। अगर किसी दूसरे नंबर से आता है तो ऐसे नंबरों से जो 81 कतर नहीं है इससे कहा जाए कि BISP की रकम आ गई है, पैसे निकलवाने के लिए फ़ीस दें, अपना OTP या CNC नंबर दें तो प्लीज़ किसी को अपना नंबर नहीं देना। बहुत से लोगों का ये सवाल है कि अगर शनाख्ती कार्ड डालने के बाद कार्ड मौजूद ना हो तो क्या करें। BISP की फरहम करदा रहनुमाई के मुताबिक अगर 81 कतर पोर्टल पर शनाख्ती कार्ड का रिकॉर्ड मौजूद ना हो तो घराने की बालग अफराद मुतल्लका तहसील दफ्तर या रजिस्ट्रेशन डेस्क से सर्वे के बारे में BISP की मालूमात ले सकता है। यानी घबराने की ज़रूरत नहीं, अगर असली शनाख्ती कार्ड साल ले जाए मुतल्लका BISP दफ्तर से अपने रिकॉर्ड और सर्वे की सूरत हाल मालूम करें। ये भी बहुत अहम बात है कि BISP के लिए डायनामिक रजिस्ट्रेशन सर्वे ने वाजिया किया है कि कोई फ़ीस नहीं है। अगर कोई शख्स आपसे कहे कि रजिस्टर फ़ीस के पैसे दे दो, सर्वे करवाने के लिए पैसे दो, तो मेरे प्यारे बहनों किसी को पैसे देने की ज़रूरत नहीं है और किसी को कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि 81 कतर पे जो भी आपको मैसेज तरीक़ेकार हैं वो आपको 81 कतर की ही होगी। अगर आप BISP की मुस्तहिक खातून हैं या अपने घराने की अहलियत चेक करना चाहती हो, 81 कतर का नाम आपने ज़रूर सुना होगा और वाजिया सुना होगा। BISP ने वाजिया की है कि 81 कतर ही प्रोग्राम के सरकारी नंबर है। दूसरे नंबरों से आने वाले SMS मशकूक एतमाद ना करें। इसका मतलब ये है कि अगर किसी नामालूम नंबर से मैसेज आए तो आपकी BISP रकम मंजूर हो गई है या आप रकम हासिल करने के लिए अपना रजिस्ट्रेशन के पैसे भेजें तो प्लीज़ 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 किसी पे एतबार नहीं करें। ये सिर्फ सरकारी। अगर 81 कतर के ज़रिए आपका रिकॉर्ड अहल ज़ाहिर होता है तो अगले मरहले अदायगी की मालूमात देखना।
اگر آپ کو BISP کی جانب سے ادائیگی کا پیغام موصول ہوا ہے تو دی گئی ہدایت کے مطابق ادائیگی مرکز رقم سے موصول کریں۔ مسئلہ یہ ہے کہ بہت سے لوگ پیش آتے ہیں کہ ریکارڈ آپ کا نہیں آ رہا ہے تو آ جائے گا۔ اب فرض کریں آپ اہل ہے اور آپ کی ادائیگی جاری ہو چکی ہے۔ جب آپ رقم لینے جائیں تو اپنا اصلی شناختی کارڈ ساتھ رکھیں اور بائیو میٹرک تصدیق سے مقررہ طریقے پر عمل کریں، کیونکہ آپ کا جو بائیو میٹرک تصدیق ہے، پہلی بات یہ ہے کہ اپنی رقم خود گنیں۔ آن لائن چیک کرنے کے طریقے بھی آپ کو سارے بتا دیے گئے ہیں، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ سوشل پروٹیکشن اور نئی وائلٹ سم کے نظام جو ہے یہ جنوری سے آپ کو یہ بھی سم بھی دے دی گئی ہے، اور سم وائلٹ سے متعلق سہولت ملنی ہو تو صرف BISP دفتر سے ہی آپ کو مل سکتی ہے، اس کے علاوہ کہیں سے نہیں مل سکتی۔ اگر آپ اہل ہیں لیکن ابھی تک آپ کو رقم نہیں ملی تو فوراً یہ نتیجہ نکالیں کہ آپ کا نام ختم ہو گیا ہے۔ پہلے اپنا ریکارڈ چیک کریں، کاسی پتر پر پورٹل کی معلومات دیکھیں، سرکاری SMS کا انتظار کریں، اور کوئی مسئلہ ہو تو BISP کی دفتر پہ جائیں۔ کوئی بھی کسی ویب سائٹ یا کسی پر اعتبار نہیں کرے۔ YouTube ویڈیو یہ کہہ رہی ہے کہ آج سے ہر شخص کو 14,500 ملیں گے، تو صرف ایمان دیکھ کر یقین نہ کریں۔ اپنا ہمیشہ 8171 پہ پورٹل چیک کریں، بہت آسانی سے آپ کو اگر آپ کے موبائل اسکرین ریکارڈ کر رہے ہیں تو یہ الفاظ بولیں۔ میں آپ کو بتاتی ہوں کہ 8171 ویب پر اہلیت کیسے چیک کرنی ہے۔ سب سے پہلے سرکاری 8171 پورٹل کھولیں، یہاں اپنا شناختی کارڈ نمبر درج کرنے کا آپشن نظر آئے گا۔ اپنا CNC نمبر درج کریں، اس کے بعد تصویر میں موجود کوڈ درج کریں، پھر معلوم چیک کریں۔ میرے عزیزو، اگر آپ BISP کے مستحق ہیں تو اپنے حق کے پیسے کے لیے کسی دلال یا ایجنٹ کو پیسے مت دیں۔ اگر آپ کے گھرانے میں کوئی ایسی خاتون ہے جو BISP کے مستحق ہے تو اسے بھی معلومات ضرور بتائیں۔ خاص طور پر بزرگ خواتین کو سمجھائیں کہ کسی کو OTP نہ دیں، کسی کو پیسے نہ دیں، اور پیسے نکلوانے کے لیے کسی کے پاس نہیں جائیں، ٹھیک ہے؟ سب آپ کو BISP کی طرف سے اگر کوئی آپ سے پیسے وغیرہ کچھ بھی لیتا ہے تو یہ آپ کو میں نے ہیلپ نمبر دے دیا ہے، اس پہ آپ کر سکتے ہیں اپنی اہلیت پروٹوکول سارا، کسی غیر متعلقہ کو کچھ نہ بتائیں۔ اگر آپ کو ہماری معلومات ویڈیو فائدہ مند لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، اپنے دوست اور لاہور والے سن لیں کہ ابھی تک کوئی بھی قسط نہیں آئی، یہ انشاءاللہ ستمبر کے سٹارٹ میں یا اگست کے اینڈ میں آئے گی، تو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ کو SMS مل جائے گا، جو سیم آپ کو ملی ہیں آپ کو وہاں پہ SMS موصول ہوگا۔ صرف SMS پہ یقین کریں اور کسی پہ یقین نہ کریں۔ اگر آپ کو یہ ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو آگے شیئر کریں، دوستوں میں شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ کسی بھی 8171 بھی نئی قسط ادائیگی یا رجسٹریشن کے حوالے سے ہم سرکاری معلومات سامنے آئے آپ تک بر وقت پہنچا سکیں۔ اللہ تعالیٰ سب مستحق خاندانوں کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے۔ اللہ حافظ۔